अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। कुछ आम खबरें हैं जिन पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। एक तो चेयरमैन नैब की तकर्री का जो मामला है, इस हवाले से कुछ चीजें मुबहम हैं और वाज़ेह नहीं हो रही कि इस मामले पर अब आगे क्या क्या होना है। चेयरमैन नैब की जो मुद्दत मुलाजमत है, जो उनका टेन्योर है, वो खत्म हो रहा है और अब वक्त भी बहुत कम बचा है। अ, अब ये जो नई तैनाती है, ये किस तरह से होनी है, इसके लिए तरीक़ाकार हुकूमत क्या इख्तियार कर रही है, इसको लेकर हुकूमत की तरफ से कुछ बड़े मिले-जुले जो है वो इशारे मिल रहे हैं। आज अखबारी जो इत्तलात है, उनके मुताबिक वफ़ाक़ी वज़ीर कानून फ़रूक नसीम साहब का ये कहना है कि 4 से 5 नाम जो है वो सामने हैं, ये डिस्कस भी हुए हैं और फिर इसके ऊपर जो है ये फैसला लेना वज़ीर-ए-आज़म की सवाबदीद है। इससे पहले वो कुछ इशारे जो है वो कवानीन में तब्दीली के भी दे चुके हैं। खास तौर पर वफाकी वज़ीर इत्तलात जो फवाद चौधरी हैं, उन्होंने भी इस हवाले से बात की और उन्होंने भी कहा कि इस मामले पर जो है वो अपोजिशन को जो है वो एतमाद में लेने का कोई फायदा नहीं है। जरा देखिए हुकूमत की अभी तक इस मामले पर फरूक नसीम और फवाद चौधरी ने क्या बात की है। अब ये जो मामला है ये इस वजह से भी आम है कि नैब पर तनकीद तो बहुत होती रही है। अपोजिशन इसे नैब न्याजी गठजोड़ का नाम जो है वो देती रही है। फिर ये जो एहतसाब वाला मामला है, मुल्क की सियासत में ये पिछले 3 साल हावी रहा और फिर आने वाले जो 2 साल हैं और फिर इंतखाबात होने हैं, ऐसा मालूम होता है कि ये आने वाले दिनों में भी बड़ा अहम होगा। तो इस वजह से ये तैनाती हुकूमत के लिए भी बड़ी अहम है, अपोजिशन के लिए भी बड़ी अहम है। अब अपोजिशन का ये कहना है कि उनसे उनसे मुशावरत के बगैर जो है वो हुकूमत कवानीन में तब्दीली या ऑर्डिनेंस के जरिए या कोई और तरीकाकार इसके लिए इख्तियार नहीं कर सकती और इसी वजह से वो इस मामले पर हुकूमत पर ये जो हुकूमत की तरफ से अभी तक इशारे दिए गए हैं उन पर तनकीद भी करती रही है। कानून वाजे है कि तोसी नहीं हो सकती। ऑर्डिनेंस के जरिए बदनीयती पर मबनी आप कानून में तब्दीली नहीं कर सकते। अपने मन मानी के लोगों को जो आपकी बातें सुनते हो वो चेयरमैन नैब पाकिस्तान को कबूल नहीं है। अगर बदनीयती पर मबनी उन्होंने कोशिश की कि इस अंधे चेयरमैन नैब को रखा जाए तो इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे और इस खराबी से पाकिस्तान की जान छुड़ाएंगे। अब हम सुन रहे हैं कि चेयरमैन नैब को तौसीह देने का ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। हम किसी ऐसे ऑर्डिनेंस को तस्लीम नहीं करेंगे और उसे चैलेंज करेंगे। पता नहीं कौन सी परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं। जो नैब ने केसेस किए थे ऑपोजिशन जमातों पर, जो डिटेल्ड जजमेंट्स आई हैं सुप्रीम कोर्ट की और वेरियस हाई कोर्ट्स की, जिसमें नैब को डायरेक्टली तनकीद का निशाना बनाया गया है। इस वक्त पीएमएलएन का कोई बंदा अंदर बंद नहीं है ना। सारे केसेस, कितने केसेस हुए थे, क्या हुआ, हर एक की डिटेल जजमेंट पढ़ लें और परफॉर्मेंस बड़ी जबरदस्त है। शर्मिंदगी होनी चाहिए नैब को 3 साल के बाद। जावेद इकबाल साहब तो छोड़ के खुद ब खुद चले जाएं। नैब के चेयरमैन की एक्सटेंशन की जब बात ऑफिशियली सामने आएगी तो हम उस पर रिएक्शन देंगे। इस मामले को अपोजिशन किस तरह से देख रही है और क्या अपोजिशन इस मामले पर इकट्ठी होगी, एक आवाज होगी या फिर इस पर जो है वो मुख्तलिफ राय अपोजिशन में भी है। एक तो आज के प्रोग्राम में इस तैनाती पर बात होगी कि हुकूमत क्या तरीक़ाकार इख्तियार कर रही है और फिर ये किस तरह से होनी चाहिए। दूसरा अहम मामला, वज़ीर आज़म इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। ये खिताब जो है वो आज रात को जो है वो होना है, लेकिन इसके अहम नुकात क्या होने चाहिए, क्या बात उन्हें करनी चाहिए, तवक्कुआत क्या हैं और फिर जो एक लार्जर क्वेश्चन है कि क्या पाकिस्तान का मुकदमा ऐसे अहम मौके पर जो कि अफगानिस्तान में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, क्या पाकिस्तान का मुकदमा हुकूमत और वज़ीर आज़म ठीक तरह से भरपूर अंदाज में लड़ रहे हैं या नहीं। और फिर महंगाई वाला भी जो इशू है जिस पर हमने कल प्रोग्राम में बात करनी थी, लेकिन जो है वो कुछ हो गई ईवीएम के ऊपर, उस पर भी आज कोशिश करेंगे कि आज के प्रोग्राम में जो है वो हम उस पर भी बात कर सकें। वेरी क्विकली मेरे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे मैं तारुफ करा देता हूँ। हुमायूं अख्तर खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, वो आज की डिबेट में जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं। और मुस्तफा नवाज खोकर साहब सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो आज की इस डिबेट में जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मैं पहले चेयरमैन नैब की बात करते हैं, फिर बाकी इश्यूज के ऊपर जो है वो आएंगे। मैं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब आपसे इस डिबेट का आगाज करना चाहता हूं। ये हुकूमत की तरफ से कुछ इशारे जो है वो आ रहे हैं कि हुकूमत क्या करना चाहती है, लेकिन ऑप्शन वही हैं, 2-3 हैं, या तौसीह हो सकती है या कानून बदला जा सकता है या फिर
ایک بہت ہی آئیڈیل صورتحال ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں پر حکومت اور اپوزیشن میں کسی ایک نام پر اتفاق ہو جائے. آپ کی رائے میں کس طرح سے یہ معاملہ ہونا چاہیے اور کیا ہونا چاہیے اس معاملے؟ دیکھیے سر، میری رائے میں تو جو آئین کہتا ہے، جو قانون کہتا ہے وہی ہونا چاہیے اور صرف وہی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ تو کوئی طریقہ کار ہے نہیں. اس وجہ سے چاہے توسیع ہونی ہے یا کوئی نئی اپوائنٹمنٹ ہونی ہے، اس میں قانون بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا گیا ہے، اور قانون میں لکھا گیا ہے کہ آپ کو جو چیئرمین آف دا، جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے، اس کو لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہوگی اور ایک ایسا کنسنسس ڈیولپ کرنا ہوگا جس میں بعد میں یہ اعتراض نہ اٹھایا جا سکے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے. کم از کم اوریجنلی جب یہ اپوائنٹمنٹ ہو تو اس وقت کنسنسس ہونا چاہیے. ویسے تو ہم نے دیکھا ہے کہ کنسنسس ہو بھی جاتا ہے تو حکومت کے جو پریشرز ہیں ان کی تاب نہیں لا پاتے لوگ. آپ نے دیکھا کس طرح ویڈیوز ریلیز کی گئی، کس طرح ایک ایسے پی ایم جو ہیں انہوں نے اپنے ٹیلی ویژن چینل کے اوپر ویڈیوز ریلیز کی چیئرمین نیب کی، اور اس کے بعد سے ان کو بلیک میل کیا گیا. تو یہ جو حکومتی رویہ ہے، جو آمرانہ رویہ ہے یا فیشسٹ رویہ ہے، وہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، چاہے وہ نیب کی طرف ہو، چاہے وہ الیکشن کمیشن کی طرف ہو، چاہے وہ میڈیا کی طرف ہو. ویسے تو ہمارا بھائی ہے مصطفیٰ کا بھی اور میرا بھی فواد چودھری، لیکن جس طرح کا انہوں نے وہ لے کر آئے ہیں، وہ جو نئی پی ڈی ایم اے بنا رہے تھے جس میں 10 کروڑ روپے بالخصوص آپ کو جرمانہ ہونا تھا کیونکہ آپ اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، اور آپ کے ادارے کو 25 کروڑ جرمانہ ہونا تھا. تو یہ تمام چیزیں جو اشارے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ جو سیاسی طور پہ آواز اٹھاتا ہے اس پہ نیب کے مقدمے ہو جاتے ہیں، جن کا بھی آپ نے کلپس میں حوالہ بھی دیا کہ آپ سپریم کورٹ کی ججمنٹس پڑھ لیں، آپ ہائی کورٹس کی ججمنٹس پڑھ لیں، ہر جگہ پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اس کو سیاسی ڈبیٹ میں. اب اچھا، کیونکہ میں آپ نے یہ بات کی ہے، آپ کا آرگومنٹ یہ ہے کہ جو قانون ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. اکثر حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم نے بہت ساری چیزیں قانون کے مطابق کی. اب ایک اس کی مثال یہ ہے کہ قانونی اگر بدل دیا جاتا ہے اور پھر اس قانون کے تحت جو ہے وہ یہ تعیناتی ہو جاتی ہے، تو کیا وہ قابل قبول ہوگی یا وہ ہونی چاہیے پھر آپ کی نظر؟ جی میرے خیال میں دیکھیں، میرے خیال میں اگر تو واقعی ڈیبیٹ کے بعد کمیٹیز میں جانے کے بعد قانون کو تبدیل کیا جاتا ہے جو قانونی راستہ ہے، تو اگر ہم اسے ڈس ایگری بھی کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ کم از کم ہم احتجاج تو ضرور کریں گے، مگر اگر قانونی طریقہ کار اختیار کیا جائے تو پھر اس کو ایکسیپٹ بھی کریں گے، پھر اس کو لے کر آگے چلیں گے کیونکہ ملک کا آئین یہ کہتا ہے. لیکن اس کے اندر بھی ایک اہم چیز ہے، یہ مصطفیٰ صاحب بیٹھے ہیں اور میں بھی اس کا ذاتی طور پہ اس کو دیکھ چکا ہوں کہ اگر لوگوں کو ان کے بچوں کی ویڈیوز دکھا کے یا ان کو پر نیب کے مقدمات ڈلوا کے یا ان کو پریشرائز کر کے ووٹ ڈلوانا ہے قانون سازی کے لیے، تو وہ قانون سازی تو نہیں ہو رہی ہوتی، وہ دھونس دھاندلی ہو رہی ہوتی ہے، اور ہم نے کئی مرتبہ یہ دھونس دھاندلی ہوتے دیکھی ہے. تو مگر اگر ایک نیوٹرل طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے، ایک کھلی فضا میں ڈیبیٹ کے بعد ایک کنسنسس ڈیولپ کیا جائے کہ یہ جو موجودہ طریقہ کار ہے یہ اچھا طریقہ کار نہیں، اس سے بہتر کوئی طریقہ کار ہے جسے ہمیں سامنے لانا چاہیے، تو ضرور اس پہ ڈیبیٹ کی جا سکتی. لیکن اس سے بہتر طریقہ کار ہوگا کیا کہ اپوزیشن کی بھی ریپرزنٹیشن ہو اس طرح کے آئینی اداروں کی اپوائنٹمنٹ میں، اور حکومت کی بھی ریپرزنٹیشن ہو. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اپوزیشن اور حکومت کی اگر دونوں کی مشاورت سے یہ اپوائنٹمنٹس نہیں ہونی تو اس سے بہتر طریقہ کار کیا ہے کہ کون کرے گا یہ اپوائنٹمنٹس؟ تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی. مجھے یہ معلوم ہے کہ حکومت کے دل میں ایک خاص قسم. جی ٹھیک ہے. مصطفیٰ بھائی، کچھ تاثر پیپلز پارٹی کی خاموشی سے کچھ لوگ مطلب نکال رہے ہیں کہ شاید پیپلز پارٹی کہیں نہ کہیں اس معاملے پر جو ہے وہ فیصلہ کر چکی ہے. ایک تو اس کو ذرا اس تاثر کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور سیکنڈلی یہ ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ اصل چیز جو ہے وہ تو قانون ہے، تو کیا قانون وہی رہنا چاہیے یا اس میں گنجائش ہے آپ کی نظر میں کوئی بہتری کی؟ ان دونوں پوائنٹس کو ذرا ایڈریس کیجیے گا. جی شکریہ. دیکھیں، پہلی چیز تو یہ کہ ایگزسٹنگ جو قانون ہے، جو نیب کا آرڈیننس ہے، سیکشن 6 اس کا بڑا واضح ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ جو چیئرمین نیب کی جو ٹرم ہے ان آفس وہ نان ایکسٹینڈیبل ہوگی.
اب جب نان ایکسٹینڈیبل اس کے اندر لکھا گیا کہ ان کو ایکسٹینشن نہیں دی جا سکے گی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پرابلی جس وقت لیجسلیٹرز نے یہ شک ڈالی اس قانون میں کہ جو نیب چیئرمین ہے ان کو دوبارہ اپوائنٹ کرنے کے لیے ان سے مرضی کا کام نہ لیا جا سکے، تو یہ اس کے پیچھے ایک اسپرٹ تھا۔ باہر طور ابھی آپ طریقے سے ہمیں کلپس وغیرہ دکھائے ہیں، اس میں ہمیں واضح طور پہ ابھی یہ تو نہیں نظر آیا کہ حکومت نے کہہ دیا ہے کہ ہم اس قانون کو بدلنے کے لیے آرڈیننس لے کر آنا چاہ رہے ہیں۔ بلا شبہ حکومت کے پاس یہ اختیار ضرور موجود ہے کہ وہ آرڈیننس کے ذریعے امینڈمنٹ اس ایکٹ میں کر سکتی ہے، لیکن پھر ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ اس طرح کی بہت سے آرڈیننس جو ایشو ہوئے وہ کورٹس نے بھی اسٹرائک ڈاؤن کیے، اور جب پروسیس کو جب اس طرح کی بڑی اپوائنٹمنٹ ہو پاکستان کے کانٹیکسٹ میں کنٹروورشل پوزیشن ہو کہ جس کے اوپر ہمیشہ ہی لوگوں کو اعتراض رہتا ہے، وہ اگر آرڈیننس کے ذریعے کی جائے گی تو پھر اس پہ اور مزید سوالات اٹھیں گے اور سیاسی تلخی جو ہے بڑھتی چلی جائے گی۔ تو یہ توسیع کا امکان آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ یہ توسیع والے معاملے اکثر ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ اس پر کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑے حیران کن طور پر اپوزیشن حکومت کا اتفاق بھی ہو جاتا ہے، تو کیا وہ تو آپ کو اس معاملے میں توسیع کا امکان کتنا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے سیکشن 6 تو بڑا واضح ہے کہ نان ایکسٹینڈیبل ہے۔ اب نان ایکسٹینڈیبل کو اگر چینج کرنا ہے اور اس میں امینڈمنٹ کرنی ہے تو پھر اس کے لیے تو آپ کو آرڈیننس کی راہ ہی اختیار کرنی پڑے گی، یا آپ اسی طرح مشاورت کریں جس طرح قانون میں دیا گیا ہے کہ لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف دا اپوزیشن آپس میں مشاورت کریں۔ حکومت کی جانب سے جو نقطہ سامنے لایا جا رہا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب کیونکہ خود ان کے اوپر نیب کے مقدمات ہیں تو ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جس کی وجہ سے ہم ان سے مشاورت نہیں کرنا چاہتے۔ اگر وہ کنوکشن ان کی ہوئی ہوتی نیب کورٹ سے تو پھر تو شاید اس آرگیومنٹ میں ہوتا، لیکن چونکہ ابھی تک غالباً میرے کے مطابق کنوکشن نہیں ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے صرف الزامات کی بنیاد پر وہ ان سے باعزت طور پہ بری بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کی بنیاد پہ ان مشاورت نہ کرنا یہ بھی ایک میرے خیال سے غیر قانونی عمل ہوگا۔ اور جہاں تک ہماری عدالتوں کا تعلق ہے تو آپ کو یاد ہو کہ ایڈمرل فصیح بخاری صاحب کے کیس میں انہوں نے اس کنسلٹیشن کو کافی تفصیل سے اس کا جائزہ بھی لیا سپریم کورٹ میں، اور وہ بھی کہہ دیا کہ جو کنسلٹیشن ہوگی وہ ایک میننگ فل کنسلٹیشن ہوگی۔ ایسے نہیں ہے کہ وہ کنسلٹیشن صرف ریکارڈ پورا کرنے کے لیے یا فائل کا پیٹ بھرنے کے لیے ایک دو خطوط لکھ دیا جائے، تو میننگ فل کنسلٹیشن ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ کا اس کے اوپر فیصلہ بھی موجود ہے، تو ہم تو یہی توقع کریں گے۔ لیکن جو پچھلے 3 سال رہے ہیں ان میں ہم نے دیکھا ہے کہ حکومت نے آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیری ہیں۔ تازہ مثال آپ کے سامنے چیف الیکشن کمشنر کی ہے، کس طرح روز وزراء چیف الیکشن کمشنر پہ حملہ آور ہوتے ہیں، الیکشن کمیشن پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ میڈیا کی حالت آپ کے سامنے ہے، جو پچھلے 3 سال میڈیا کے گزرے، جوڈیشری کی حالت آپ کے سامنے ہے کہ جو ججز کے اوپر ریفرنسز فائل کیے گئے۔ تو اس وقت ملک میں جبر کا نظام ہے، اس میں حکومت کو ڈسینٹ جہاں بھی نظر آئے اس ڈسینٹ کے اوپر وہ حملہ کرتی ہے۔ تازہ مثال ہمارے ساتھ موجود ہے کہ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو آگ لگا دی جائے، الیکشن کمشنر نے پیسے۔ تو اب یہ ایک روش ہے، ایک رویہ کے بجائے اس کے کہ کنسنسس ڈیولپ کیا جائے، ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ بلی کر کے وہ اپنا راستہ نکالیں۔ تو جمہوریت پھر اس سے تلخیاں بڑھتی ہیں اور ایونچولی پھر راستے جب بند ہوتے جاتے ہیں تو اس کا فائدہ یا نقصان تو ملک کو ہی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، رائٹ۔ ہمایوں اختر صاحب، اب یہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو حکومت کیا کر سکتی ہے، ظاہری بات ہے حکومت آرڈیننس لے کر آ سکتی ہے، طریقہ کار اور بھی اختیار کیا جا سکتا ہے، لیکن کیا کرنا چاہیے اس پر میرا خیال ہے دونوں نے، جو ڈاکٹر مصدق صاحب اور مصطفیٰ نواز نے بات کی کہ ایک تو قانون موجود ہے، حکومت کو اسے فالو کرنا چاہیے، پھر اس قانون سے جڑی ایک روایت بھی ہے کہ کس طرح سے اب سے جو ہے وہ پہلے ہوتا رہا ہے۔ کیا حکومت کے پاس کوئی آپشن ہے؟ کیونکہ اس معاملے پر بھی اب دیکھیں کنسنسس جو جینوئن کنسنسس ہے وہ ہوتا ہوا بڑا جو ہے وہ مشکل نظر آ رہا ہے اس سارے معاملے کے اندر۔ دیکھیے، ایک طرف تو آرڈیننس موجود ہے نیب کا جو کہ
22 साल से चेंज नहीं हो सका, सो ये भी उसी की शक है। वाज़ेह है जो फ़रोग नसीम साहब ने, लॉ मिनिस्टर ने बात की है, उसमें हुकूमत अभी किसी फैसले पे नहीं पहुंची। जी जी, बहुत से ऑप्शंस हैं। ऑब्वियसली अगर कानून के जो मौजूदा ऑर्डिनेंस है उसके मुताबिक करेंगे तो उसमें तो मीनिंगफुल कंसल्टेशन, मीनिंगफुल का लफ्ज़ जुडिशल स्क्रूटनी के बाद आया है, इसमें मीनिंगफुल कंसल्टेशन शामिल है। हुकूमत का एक पॉइंट तो सही है कि शहबाज शरीफ साहब जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन है, उन पे नैब केसेस हैं। ऑब्वियसली उसमें कन्विक्शन अभी कोई नहीं है, सो मॉरल ग्राउंड्स पे हुकूमत एक पोजीशन ले सकती है, लीगल पे तो गालिबन नहीं ले सकती क्योंकि कन्विक्शन इस वक्त नहीं है। ऑर्डिनेंस लाया जा सकता है, लेकिन इस मामले में ऑब्वियसली ऑर्डिनेंस जो है, हालांकि लीगली हुकूमत के पास ये रास्ता है, बट वेरी डेफिनेटली वो चैलेंज होगा हायर कोर्ट्स में, और उसके अपने आउटकम देखें क्या आउटकम निकलता है। तो अभी फैसला कुछ भी नहीं हुआ। अब देखते हैं कि हुकूमत बिल आखिर क्या फैसला करती है और इसका ये सिचुएशन कैसे अनफोल्ड करती है। लेकिन एक बात और है कि अगर तो आप एक बिल टेबल करें असेंबली में और वो आगे बढ़े और उसमें कमेटीज में जाए और कंसल्टेशन हो, तो उसमें ऑब्वियसली गिव एंड टेक होगा। उसमें फिर आपको पता है कि नैब ऑर्डिनेंस को रिवाइज करने का भी एक काफी तफसीली एक्ट पहले टेबल किया गया था, उसका अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल सका। वो भी फिर कंसल्टेशन में आएगा, तो ये काफी एलैबोरेट प्रोसेस हो जाएगा अगर आप ये एक्सटेंशन की बात या कंसल्टेशन। आपने बिल्कुल ठीक कहा, हुकूमत ने भी फैसला करना है, बट आपकी नजर में एक आइडियल सूरत हाल एज ए पॉलिटिकल जो है वो somebody who is involved with politics, आपकी नजर में एक आइडियल सूरत हाल क्या हो सकती है इस तायुनाती के लिए? मेरा जाती ओपिनियन ये है जी, मैं काफी अरसे पॉलिटिक्स की कर रहा हूँ इस मुल्क में, कि हर दरमी और बुलडोजिंग किसी भी फरीक को फायदा नहीं पहुंचाती, और अगर ये आपस में सलाह मशवरे से इसका कोई हल निकले तो सियासी तौर पे वो हमेशा बेहतर होता है हर पार्टी के लिए। ठीक है, राइट। अच्छा सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक के जरा वापस आएंगे तो फिर कुछ बात होगी जनरल असेंबली में वज़ीर आज़म को क्या बात करनी चाहिए और क्या पाकिस्तान का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ा जा रहा है या नहीं, इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। वज़ीर आज़म इमरान खान आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब करेंगे, क्या बात करनी चाहिए, और फिर ये मौका बड़ा अहम है क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, वहां होने वाली पेशरफ्त पाकिस्तान पर बहुत गहरे असरात मुरतब करती है। मैं इस सेगमेंट का आगाज भी जरा डॉक्टर साहब आपसे करना चाहूंगा। मुझे बताइए कि एक तो ये कि तवक्कुआत, और दूसरा कि इस मौके पर आपको लगता है कि बैरूनी महाज पर हमारा मुकदमा जो है वो हुकूमत भरपूर अंदाज में लड़ रही है, या वो बातें, वो नैरेटिव जो हुकूमत को हमारे हवाले से सेट करना है, क्या वो किया जा रहा है या नहीं? मैं ये समझता हूँ जी कि नहीं, हुकूमत इसमें कामयाब नहीं हो रही। आपको भी मालूम है, आप भी मुल्क के बाहर एक चक्कर लगा कर आए, मैं भी कुछ दिन मुल्क से बाहर था, और हर जगह पे तासुर जो है, गलत तासुर या सही तासुर, वो ये पड़ रहा है, नंबर एक कि असल में जो अफगानिस्तान में हुकूमत आई है वो पाकिस्तान की मदद से आई है और पाकिस्तान के ज़ेरे असर है बहुत ज़्यादा, या पाकिस्तान के कंट्रोल में है। ये तासुर जो है ये ज़ाइल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ हमेशा से ये रहा है कि अफ़गानिस्तान में अफ़गानी अवाम जो हैं उनकी उमंगों के मुताबिक हुकूमत आनी चाहिए। मगर ये तासुर जो है ये कंपाउंड हो रहा है, या इसको तक़वियत मिलती है जब हमारे बड़े सीनियर लोग, बिलखुसूस प्राइम मिनिस्टर साहब, आके दीगर ममालिक का नाम ले लेकर कहते हैं कि ये जाहिल हैं, इनको कुछ पता नहीं है, हमें सिर्फ मालूम है, वगैरह वगैरह। तो मैं समझता हूँ हमें इसमें फरीक बनने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें फरीक हैं नहीं।
اگر افغانستان کے معاملات ہیں تو انسانی حقوق کے حوالے سے، خواتین کے حقوق کے حوالے سے، مائنورٹیز کے حقوق کے حوالے سے، ان تمام حقوق کے حوالے سے ہمیں جو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے وہ ہم ادا کریں گے، وہ ادا کر رہے ہیں. یہی تاثر پوری دنیا میں جانا چاہیے. اور ڈاکٹر صاحب کیا اس صورتحال میں ہم اپنے آپ کو ڈسٹینس کر سکتے ہیں اس سارے معاملات سے، یا جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں؟ دیکھیے، ڈسٹنس کرنے کی تو ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنا موقف تو لے کر آنے کی ضرورت ہے نا. اگر پوری دنیا کے اندر یہ تاثر دیا جا رہا ہے اور بڑے سینئر لوگ کہہ رہے ہیں، آپ نے خود دیکھا ہے یہاں پہ اداریے آئے ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اب تعلقات جو ہیں وہ ٹرانزیکشنل ہونے چاہیے اور پاکستان جو ہے اس کو جزا سزا ملنی چاہیے. بھائی کس چیز کی جزا سزا ملنی چاہیے؟ یہ معاملات افغانستان کے ہیں اور اس کو افغانیوں کو طے کرنا ہے. ہمارا جو انفلوئنس ہے وہ ہم ضرور استعمال کریں گے، لیکن جیسا میں نے کہا کہ ہم وہ انفلوئنس استعمال کریں گے خواتین کے حقوق کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، مائنورٹیز کے حقوق کے لیے، اور اس ایریے کو، پورے خطے کو ایک بہتر، یعنی یہ جو یہاں پر پچھلے 20-30 سال سے جو بچے مر رہے ہیں، جو خون خرابہ ہو رہا ہے، اس کو استحکام دینا ہم فرض ہے، کیونکہ اس سے ہمارا اپنا ملک جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر افغانستان میں انریسٹ ہوگا تو پاکستان میں سکون نہیں رہ سکتا. اگر افغانستان کے اندر ایکسٹریمسٹ حکومت آئے گی تو پاکستان کے اندر ایک پروگریسو ماڈرن حکومت نہیں آ سکتی. اس وجہ سے کیونکہ ہم خود اس سے ڈائریکٹلی یہ چیزیں ہم پہ اثر انداز، ہماری بچوں کی زندگی پہ اثر انداز ہوتی ہیں، تو ان حقوق کی حفاظت کے لیے تو ہم انفلوئنس کریں گے. لیکن یہ تاثر جو بالخصوص امریکہ میں، کیونکہ وہ امریکہ نیو یارک میں آ کے تقریر کریں گے، اگرچہ وہ یونائٹڈ نیشنز میں مگر ہے تو امریکہ کے اندر، تو امریکہ کے اندر بالخصوص جو تاثر ہے کہ پاکستان کی سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ کبھی امریکہ کو گالی نکالتی ہے، کبھی سعودی عربیہ کے خلاف گفتگو کرتی ہے، کبھی ترکی کے حق میں، کبھی ملیشیا کے خلاف، کبھی ٹیلی فون کے حق میں، کبھی ہولڈ پہ ڈال دیا ہے، کبھی میری بات نہیں سنی. میں سمجھتا ہوں ان باتوں کا تاثر بچگانا جاتا ہے بین الاقوامی سطح پہ، اور پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. یہ تاثر جو ہے زائل کرنا بہت ضروری ہے. بڑا موقع بڑا معاملہ. اچھا، میں ذرا تھوڑا سا آپ کے پاس ذرا واپس آ جاتا ہوں اس پہ، بٹ لیٹ می جسٹ ٹیک دس اپرچونٹی، کیونکہ ایک تو اس پر بھی کچھ نون لیگ کی رہنماؤں کی طرف سے احسن اقبال صاحب نے میرا خیال ہے اس حوالے سے بات کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کو وہاں خود جانا چاہیے تھا. ورچوئل اب ان کا خطاب ہے. ہمایوں اختر صاحب، یہ موقع جو ایسی تقاریر ہوتی ہیں یا ایسے فورمز ہوتے ہیں، وہاں پر تو آپ نے اپنا نیریٹو، اپنا ایک بیانیہ سیٹ کرنا ہوتا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب جس بیانیے کی بات کر رہے ہیں کہ پوری دنیا میں یہ تاثر شاید ابھر رہا ہے اور ہمیں جوڑا جا رہا ہے سارے صورتحال سے، اور کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ آگے جا کر ہمیں جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ مورد الزام بھی ساری صورتحال کا ٹھہرایا جا سکتا ہے. کیا ہم وہ بیانیہ دنیا میں سیٹ کر رہے ہیں، وہ دنیا کو وہ بتا رہے ہیں جو ہمیں بتانا چاہیے؟ یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں یا مصطفیٰ صاحب؟ دیکھیے اس وقت آپ نہیں، میں ہمایوں صاحب میں وہ کشمیر والی بات پہ ڈاکٹر صاحب آتا ہوں. دیکھیے امان اظہر صاحب، بیانیہ تو ریپبلکن پارٹی اور ڈیموکریٹس کا بھی مختلف ہے. بیانیہ تو ڈیموکریٹس کے اندر مختلف آوازیں ہیں. یہ وڈرال ڈیٹ مئی کی ڈونلڈ ٹرمپ نے رکھی تھی. ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ گفتگو عمران خان کے بارے میں سنیں تو وہ بالکل مختلف ہے. پریزیڈنٹ بائیڈن نے تو کچھ نہیں کہا، نہ ہی ٹونی بلنکن نے کچھ ایسے واضح پاکستان کے خلاف بات کی ہے. لیکن مصدق کو بھی پتا ہے، وہ امریکہ بڑے عرصے رہے ہیں، کہ امریکہ میں مختلف جو آوازیں اٹھتی ہیں وہ کہاں سے اٹھتی ہیں، اس کے پیچھے کون ہوتا ہے اور کون سی لابی ہوتی ہے. یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، دونوں سائیڈوں پہ اٹھ رہی ہیں. اس وقت پاکستان کا کردار کہ اس نے طالبان سے نیگوسیشنز میں دنیا کے ساتھ مل کے جو کردار ادا کیا سراہا جا رہا ہے. بالخصوص ابھی جو ایویکویشن ہوئی ہے سویلینز کی اور آرمی کی، اس میں پاکستان کا کردار بہت سراہا جا رہا ہے. دیکھیے سیاست ہوتی ہے، کچھ حد تک اسکیپ گوٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، شوشے چھوڑے جا رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان نے یہ کیا، پاکستان نے وہ کیا. اگر آپ ہر آواز ٹائمز آف انڈیا کی سن لیں، یا وہ کرسٹین رائس جو ہے جارج ٹاؤن کی اس کی سن لیں، یا وہ جو
फेक न्यूज नेटवर्क है दुनिया में उसकी सुन ले तो उससे तो लगता है कि पाकिस्तान बहुत बड़ा विलन है, लेकिन जो सेंसिबल ओवरऑल आवाज दुनिया में उठ रही है वो इस तरह से कर लेना कि कुछ गैर अहम आवाजें हैं मगर आगे भी जो अहम आवाजें हैं जो मैटर करती हैं, जो आवाजें मैटर करती हैं वो बहुत बैलेंस्ड है। अच्छा ठीक है, राइट। मुस्तफा नवाज साहब, तो आपको भी लग रहा है कि जो मैटर करता है वो इस वक्त इन चीजों को समझ रहा है और फिर इस फोरम को किस तरह से जो है वो ज्यादा से ज्यादा बेहतर तौर पर, हम पहले भी बहुत बात कर चुके हैं कि जाहिर बात है ये एक मौका होता है कि जहां पर जो है वो मुल्क का जो नैरेटिव है वो दिया जा सकता है, उसको सेट किया जा सकता है, उसकी एक रिफ्लेक्शन होता है। किस तरह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इस मौके को इस्तेमाल करना चाहिए? देखिए, इसके ऊपर तो बड़ा डिबेट किया जा सकता है कि उन्हें जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था, लेकिन उससे ज्यादा अहम सवाल ये है कि उन्हें वहां पर जाकर कहना क्या चाहिए था, या अगर हम उस सवाल को थोड़ा सा और मजीद डेप्थ में इसको ले जाएं कि पाकिस्तान का बयानिया होना क्या चाहिए। पिछले 30-40 साल की अगर हम देखें आलमी सियासत, तो उसमें पाकिस्तान का जो तारुफ है वो किस तरह से किया जाता रहा है। पाकिस्तान का जो तारुफ है उसमें हमारे यहाँ दहशतगर्दी अरूज पर रही, एक खतरनाक मुल्क हम समझे जाते रहे। हमारे यहाँ हमने 80,000 लगभग जानों का हमने शहादतें कबूल की इस जंग में। और दुख इस चीज का होता है कि आज भी जो हमारी इतनी बड़ी कुर्बानी है उसको उस तरीके से नहीं सराहा जा रहा जिस तरीके से उसको सराहा जाना चाहिए। तो हमें बहुत सी चीजों पर इनपुट भी हमें देखना है। फिर पाकिस्तान की इकोनॉमी आप देख लें, पाकिस्तान की मईशत का जो इस वक्त हाल है, इस ADB की कल रिपोर्ट आई है, उसमें पाकिस्तान इस पूरी रीजन के अंदर हमारी मईशत सबसे कम तरक्की करने वाली मईशत जो है वो करार दी गई है। और महंगाई के हवाले से, इन्फ्लेशन के हवाले से सबसे ज्यादा पाकिस्तान में बताई गई है। तो हम मजमूई तौर पर अगर देखें तो मैं ये समझता हूँ कि पिछले 30-40 साल हमने बहुत जाया किए हैं। हमारे अंदर जो सियासी बहरान जन्म लेते रहे, हम उनको नहीं संभाल सके, हम जमहूरियत को सही डगर पर नहीं डाल सके। पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्या पार्लियामेंट उस तरीके से फाल रह सकी। फिर हमारे जो बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारी जो जुडिशरी है, हमारी ब्यूरोक्रेसी है, वो किस जो स्टेट की जो मशीनरी है, हम दुनिया के करप्ट तरीन ममालिक में शुमार होते हैं। ख्याल तो ये था और ये आइडिया बेचा भी गया था कि इमरान खान साहब पाकिस्तान को करप्शन के उससे बचाएंगे, लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक हमारे यहाँ करप्शन मजीद बढ़ गई है। तो अगर आप इन टोटलिटी इन सारी चीजों को देखें तो पाकिस्तान का मजमूई तौर पर दुनिया में कोई अच्छा तासुर नहीं है। अब हमने इसको मिलकर हमने दूर है, we've got to put our heads together। इसमें हमें अपनी बाहमी रिलेशन भी खत्म करनी है। फिर हम we accept the fact कि हम एक रफ नेबरहुड में रहते हैं और उस नेबरहुड में हमारा एक बहुत बड़ा मामला इंडिया के साथ चल रहा है हमारी क्रिएशन के बाद से। उसमें कश्मीर का इशू है, उसके ऊपर OIC हो या कोई और फोरम्स हो, कोई पाकिस्तान की आवाज में उस तरह खातिर खा आवाज वो नहीं शामिल कर सके। सर मगर मुस्तफा भाई, मुल्क मजबूत हो तो आवाज भी मजबूत हो जाती है। मेरा ख्याल है तो बड़ी इंटरनेशनल अफेयर्स की बड़ी सिंपल सी इक्वेशन है जी। तो हमें बहुत सी चीजों को तवज्जो देने की जरूरत है जो अनफॉर्चुनेटली आई थिंक के लास्ट 3-4 डेकेड्स हैव बीन अ कंप्लीट वेस्ट, और हमें मुल्क को दोबारा एक सही डगर पर डालना है। और उसके लिए हम तो हमेशा कंसेंसस की बात करते हैं और हुकूमत के साथ हमने बहुत से मौके पर वो कंसेंसस की ख्वाहिश का इजहार भी किया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कभी उसका जवाब मुस्बत नहीं मिला। बस यही जवाब मैं ये जरा मजबूती वाला, क्योंकि सवाल मैशत से जुड़ा है और फिर ये इसमें भी डॉक्टर साहब भी कुछ कश्मीर पे बात करना चाह रहे थे। जरा एक ब्रेक के बाद वापस आता हूँ, फिर डिस्कशन को जारी रखें।
के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। जो हमारा तीसरा मौजू है वो महंगाई वाला है और उस पर बात करनी, क्योंकि मगर मुस्तफा नवाज साहब जो है वो बात कर रहे थे कि मुल्क मजबूत हो तो जो है वो किस तरह से हमें चीजों को ठीक करना है ताकि पाकिस्तान की बात भी जो है वो सही तरह से सुनी जाए। मगर मुस्तफा नवाज साहब ये जरा ब्रीफली महंगाई वाले मामले को जरा एड्रेस कीजिएगा। ये आपको लगता है कि ये क्यों हुकूमत के काबू में जो है वो चीजें नहीं आ रही? हुकूमत तो अब कह रही है कि हमने कोई फायर फाइटिंग जो करनी थी वो हमने कर ली, लेकिन नाउ थिंग्स शुड बी ऑन ट्रैक। जी रहमान भाई, इसमें पंजाब के अंदर बुज़दार साहब बैठे हैं, महमूद खान साहब बैठे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, इमरान खान साहब वफाक में है। जो कुछ होता जा रहा है पिछले 3 सालों में, वादे वही तो बड़े हुए, लेकिन हमें नजर ये आ रहा है कि जो गवर्नेंस है उसके सीरियस इश्यूज हैं। 5 से 6 वजीर खाना तब्दील हो चुके हैं और हर दफा हमें एक नई नवीद सुना दी जाती है। मैं कल हुमायूं अख्तर साहब के साथ एक प्रोग्राम में था, हमारे बड़े हैं, मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, तो उन्होंने ये नुक्ता पेश किया कि ये जो रिसेंट महंगाई की जो वेव है, इसकी वजह पेट्रोल की आलमी मंडी में कीमतों में इजाफा हो जाना है। तो अगर और मैंने उसके जवाब में ये नुक्ता बयान किया, उनके सामने रखा कि अगर ये बात दुरुस्त मान ली जाए तो फिर आलमी मंडी में जो बढ़ी है तेल की, तो वो सारी रीजन के लिए भी बढ़ी है। लेकिन ये क्या वजह है कि इंडिया में हमसे महंगाई कम है, श्रीलंका में हमसे महंगाई कम है? अगर आप इसको नैरो डाउन करें तो आपको मसला गवर्नेंस का नजर आता है, जिसमें प्राइस कंट्रोल भी है, जिसमें डॉलर की कीमत भी है, जिसके अंदर पेट्रोल की प्राइसेस भी हैं। तो आपको इसमें सर गवर्नेंस इज मेन इशू आपकी नजर में? गवर्नेंस भी और फिर कैपेसिटी भी। देखिए, और फिर उसके अंदर और जो इशू है वो ये कि हुकूमत ने जो चीजें, जिस तरह एनर्जी का पूरा सेक्टर है, वो एनर्जी का सेक्टर रन किया जा रहा है टेक्नोक्रेट्स के जरिए से। ताबिश गौहर साहब अभी चंद दिनों पहले उन्होंने इस्तीफा दिया, उससे पहले इस तरह के और कंसल्टेंट्स थे जिन्होंने एलएनजी की टाइम पे बाइंग नहीं की। अब हम ये सुन रहे हैं कि सर्दियों में गैस का एक बहुत बड़ा बहरान आने वाला है। फिर आईएमएफ की शरायत है कि आप अपना रेवेन्यू बढ़ाएं, साथ ही साथ उनकी ये भी शरायत है कि आप अपनी बिजली और अपनी गैस की कीमतों का इजाफा भी करें। तो ये मिल मिलाकर हम एक ऐसी उसमें सूरत हाल में कि जिसमें ना हमें गवर्नेंस नजर आती है, ना मईशत को दुरुस्त सिमत में डाला जा रहा है, और आम आदमी इसके रिसीविंग एंड पर है, जिसके लिए बिजली और गैस के बिल देने मुश्किल हो रहे हैं, बच्चों की फीसें देनी मुश्किल हो रही है, किचन का खर्चा चलाना मुश्किल हो रहा है। तो आम आदमी इसके रिसीविंग पे है। और जो लेटेस्ट रिपोर्ट, मैं इसका जवाब लेता हूं जरा, मैं हुमायूं साहब से और फिर जवाब लेता हूं डॉक्टर मुसद्दिक समझता हूं कि उनकी नजर में अगर इस सारे मसले का जो है वो देखा जाए तो वजूहात क्या है। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। इस बहस को समेटना है हुमायूं अख्तर खान साहब, ये 2-4 मसले जो मुस्तफा साहब ने आइडेंटिफाई किए, कैपेसिटी भी है और गवर्नेंस, मेरा ख्याल है ये 2 सबसे बड़े इश्यूज हैं। वेरी ब्रीफली 30 सेकंड्स अगर आप इसको रिस्पॉन्ड कर सकें कि क्यों महंगाई जो है या कंट्रोल उसके ऊपर हुकूमत का इस वजह से नहीं है। पिछली 20 साल से कोई ऐसी हुकूमत मुझे बता दें जिसने इस मुल्क का बैरूनी और अंदरूनी कर्जा घटाया हो? किसी ने नहीं घटाया। 60 बिलियन डॉलर नून लीग को मिले थे, 95 बिलियन डॉलर हमारे लिए छोड़ के गए। ये होता रहा। देखिए, इस मुल्क में स्ट्रक्चरल चेंजेस चाहिए। इस मुल्क में रिवाज ये हो गया है कि 3 साल आईएमएफ प्रोग्राम में हर हुकूमत रहती है, 2 साल खुला खाता होता है अगले इलेक्शन की तैयारी में, और एक बदतरीन हालत में इकॉनमी अगली हुकूमत के पास आ जाती है और फिर ब्लेम गेम शुरू हो जाती है कि जी आप हमसे बदतर हैं। हमें अनफॉर्चुनेटली हमने बड़ी कोशिश की है, लेकिन हम कोरोना में फंस गए और हम अभी ये स्ट्रक्चरल चेंजेस अब शुरू कर रहे हैं जिससे इकोनॉमी में कुछ स्टेबिलिटी आएगी। हमने रुपया फ्री फ्लोट किया है, उससे मुस्तकबिल में हमें कम मसाइल दरपेश आएंगे करंट अकाउंट डेफिसिट के। चैलेंजेस दुनिया में ना सिर्फ पेट्रोल के हैं, दुनिया में कोविड की वजह से लॉजिस्टिकल इश्यूज हैं, कोविड की वजह से कमोडिटीज की कीमतें बढ़ी हुई हैं, और पेट्रोल इस वक्त भी इस रीजन में पाकिस्तान का इंडिया से भी सस्ता है, और असल मसला इकोनॉमी रीजन में सबसे सस्ता पेट्रोल। राइट डॉक्टर साहब, रैप अप कीजिएगा इस पॉइंट को, ये इकोनॉमी वाली जो हम बात डिस्कस कर रहे हैं।
دیکھیں میں صرف اتنا کہوں گا کہ پیٹرول کی قیمت پچھلے 3-3.25 سال کے اندر کئی مرتبہ اوپر گئی ہے اور کئی مرتبہ کلیپس کی اور نیچے آئی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے گیس جو ہے جو آج ہم $19 $20 $25 تک خریدنے کی حکومت کوشش کر رہی ہے, $3 کی اویلیبل تھی, ہمیں مل رہی تھی, لیکن ہم نے $3 کی نہیں لی اور فرنس آئل امپورٹ کرتے رہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر صرف گیس کی وجہ سے یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو جب گیس کی اور بجلی کی بین الاقوامی سطح پہ پیٹرول کی قیمت سر ایکسٹرنل فیکٹرز نہیں ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ کہہ رہے ہیں ایکسٹرنل فیکٹرز نہیں ہیں, مجھے ون لائنر بتا دیں کس وجہ سے. جی یہ لیکن اگر $3 کی گیس پہ بھی انفلیشن ہے اور $22 کی گیس پہ بھی انفلیشن ہے تو پھر مینجمنٹ کے اندر پرابلم ہے. جس ملک کی جی ڈی پی 6% سے منفی میں گر جائے اور پھر مشکل سے 2 یا 3% پہ تیسرے سال میں آئے, جس ملک کے اندر مہنگائی کی شرح 4% سے بڑھ کے ڈبل ڈیجٹس کے اندر آ جائے اور دیہی علاقوں میں پہلے سال میں 94% کھانے پینے کی اشیاء کے اندر مہنگائی آ جائے, وہاں پہ لوگ کیسے اپنی زندگی گزاریں؟ غریب آدمی کی زندگی میں دو چیزیں ہیں. مصدق صاحب رائٹ, بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب. سوری آئی ہیو رن شارٹ آف ٹائم. مصطفیٰ نواز صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی, اور ہمایوں اختر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. بہرحال یہ اکانومی ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے, اس پہ کسی دن اور تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بات ہوگی. آج کے پروگرام سے اتنے, میزبان امان اظہر کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.